اپنے پسندیدہ شاعر کی ویڈیو سب سے پہلے پانے کے لیے اینا مشاعرہ آج ہی سبسکرائب کیجیے اور بیل آئیکن دبانا نہ بھولیں۔ شکریہ۔ آج کے اس مشاعرے کا مقطع جناب وارث وارثی صاحب ایک خوبصورت آواز، خوبصورت انداز، خوبصورت ترنم اور خوبصورت کلام کے مالک جناب وارث وارثی صاحب سے میں گزارش کر رہا ہوں کہ وہ آئیں اور اپنے کلام سے نوازیں۔ آپ لوگ ذرا زوردار تالیوں سے وارث صاحب کا استقبال کریں۔ آئیے میں چند اشعار حاضر کرتا ہوں۔ نوجوان دوست ہمارے تشریف رکھتے ہیں۔ قومی یکجہتی کا یہ مشاعرہ کچھ پرانی تاریخ کو بھی یاد کر لیتے ہیں۔ 4 مصرے اسی حوالے سے پڑھتا ہوں۔ جی عطا کریں۔ اشفاق اللہ خان دیے ہیں بھارت کو، واہ، اور ٹیپو سلطان دیے ہیں بھارت کو۔ مشاعرے کا آخری حصہ اسی طرح سے آپ کامیاب بنائیں جو شروع سے آپ کرتے ہوئے آ رہے ہیں۔ اشفاق اللہ خان دیے ہیں بھارت کو، اور ٹیپو سلطان دیے ہیں بھارت کو، اور ٹیپو سلطان دیے ہیں بھارت کو۔ اس سے بڑھ کر نذرانہ اب کیا ہوگا، اس سے بڑھ کر نذرانہ اب کیا ہوگا۔ لاکھوں سر بلدان دیے ہیں بھارت کو، لاکھوں سر بلدان دیے ہیں بھارت کو، لاکھوں سر بلدان دیے ہیں بھارت کو۔ بہت شکریہ۔ فضا کو آپ نے برقرار رکھا۔ 4 مصرے اور پڑھتا ہوں، بلکہ ایک مطلع 2 اشعار جی پڑھیے۔ ملاحظہ فرمائے۔ اب تو آ جا کسی بہانے سے، اب تو آ جا کسی بہانے سے، اب تو آ جا کسی بہانے سے، اب تو آ جا کسی بہانے سے۔ تجھ کو دیکھا نہیں زمانے سے، ارے کیا مطلع ہے تجھ کو دیکھا نہیں زمانے سے، تجھ کو دیکھا نہیں زمانے سے۔ زندہ باد وارث بھائی۔ سونی سونی ہے گھر کی انگنائی، سونی سونی ہے گھر کی انگنائی، سونی سونی ہے گھر کی انگنائی۔ پھول کھلتے نہیں زمانے سے، پھول کھلتے نہیں زمانے سے، پھول کھلتے نہیں زمانے سے۔ بہت شکریہ ذیشان بھائی۔ میں صاحب شعر پیش کرتا ہوں، ملاحظہ فرمائے بطور خاص۔ پھول کھلتے نہیں زمانے سے، حق بیانی کا یہ ملا اعزاز، حق بیانی کا یہ ملا اعزاز، حق بیانی کا یہ ملا اعزاز۔ سر الگ ہو گیا ہے شان سے، سر الگ ہو گیا ہے شان سے، بہت سچا شعر ہے، واہ واہ واہ۔ سر الگ ہو گیا ہے شان سے۔ بہت شکریہ رضا بھائی۔
आइए कुछ अशार और पढ़ता हूँ। जमाल साहब तशरीफ रखते हैं, महराज साहब, ज़ीशान साहब, आप तमाम हजरात, 4 मिसरे बिल्कुल ताज़ा, उसके बाद जैसा आपका हुक्म होगा मैं इंशाअल्लाह आपकी खिदमत करूँगा। मुलाज़ा फरमाएं। अर्ज़ करता हूँ कि चांद तारे चुप रहे, वो हक अदाई कर गया। चांद तारे चुप रहे, वो हक अदाई कर गया। एक जुगनू काफिलों की रहनुमाई कर गया। एक जुगनू काफिलों की रहनुमाई कर गया। वाह। चांद तारे चुप रहे, वो हक अदाई कर गया। एक जुगनू काफिलों की रहनुमाई कर गया। बहुत अच्छा है, वाह। दोस्तों बहुत शुक्रिया। बहुत अच्छा है। खामोशी से भी शेर सुने जाते हैं और ज़रूरी नहीं कि बहुत ज़्यादा शोर किया जाए, बहुत ज़्यादा दाद दी जाए वही शेर अच्छा हो या वही पसंद आए। सबको सब शेर पसंद नहीं आते। जमाल साहब जैसी शख्सियत जिन्होंने अपनी दुआओं से मुझे नवाजा, मैं बेहद शुक्रगुजार हूँ उनका। एक शेर पढ़ता हूँ कि एक जुगनू काफिलों की रहनुमाई कर गया। शेर मुलाजा फरमाए कि महफिलों में बोलने का शौक था उसको बहुत, महफिलों में बोलने का शौक था उसको बहुत। एक जुमला ऐसा बोला जग हंसाई कर गया। बहुत अच्छा है, एक वाह। जुमला ऐसा बोला जग हंसाई कर जग गया। हंसाई कर गया। महफिलों में बोलने का शौक था उसको बहुत। एक जुमला ऐसा बोला जग हंसाई कर गया। एक जुमला ऐसा बोला जग हंसाई कर गया। और हर एक बात का जिसकी ख्याल रखा है, मुलाजा फरमाए। मैं गज़ल भी पढ़ूंगा जिसका आपको इंतजार है, मगर कुछ ताज़ा अशार मैं आपको सुनाना चाहता हूँ। जी मैं पढ़ूंगा, देखें। जी जी पढ़िए पढ़िए। हर एक बात का जिसकी ख्याल रखा है, उसी ने बाप को घर से निकाल रखा है। उसी ने बाप को घर से निकाल रखा है। और एक ये बिल्कुल सच्चा शेर, और ये समझिए कि जो आज के हालात चल रहे हैं उनकी तर्जुमानी मैं पढ़ता हूँ, मुलाजा फरमाए। जी अता करें। कि उसी ने बाप को घर से निकाल रखा है। परिंदों घर से निकलना इसी ख्याल के साथ, परिंदों घर से निकलना इसी एहतियात के साथ, परिंदों घर से निकलना इस एहतियात के साथ। तुम्हारे वास्ते सोने का जाल रखा है। वाह। तुम्हारे वास्ते सोने का जाल रखा है। आइए मैं आगे बढ़ता हूं। कहाँ जाऊं किधर जाऊं बता दे। वाह। कहाँ जाऊं किधर जाऊं बता दे। कहाँ जाऊं किधर जाऊं बता दे। वाह। मरीज़ इश्क हूँ कोई दवा दे। क्या बात है वारिस भाई, वाह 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 वाह। मरीज़ क्या खूबसूरत मतला है। बहुत बहुत मरीज़ इश्क हूँ कोई दवा दे। जबरदस्त मतलब, वाह। बहुत शुक्रिया। ना निकालूं? अच्छा चलिए, मतलब आपने अच्छा सुना, फिर पढ़ देता हूं। जी जी। कहाँ जाऊं किधर जाऊं बता दे। बहुत खूब, वाह। कहाँ जाऊं किधर जाऊं बता
इसी तरह से सुन लें हजरात। अता करें वारिस साहब। घड़ी भर के लिए मुझसे खफा हो। हाय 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 वाह। जमाल साहब, घड़ी भर के लिए मुझसे खफा हो, घड़ी भर के लिए मुझसे खफा हो, जुनूने इश्क को मेरे हवाले, जुनूने इश्क बहुत अच्छा है वाह वाह वाह। मेरे हवा दे। घड़ी भर के लिए मुझसे खफा हो, जुनूने इश्क को मेरे हवा दे। क्या बात है वाह। मरीज इश्क हूँ कोई दवा दे, बुझा दे नफरतों के चांद सूरज, बुझा दे नफरतों के चांद सूरज। क्या मिसरा है वाह। बुझा दे नफरतों के चांद सूरज, मोहब्बत के चरागों को जला दे। वाह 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 वाह। मोहब्बत बहुत अच्छा है वारिस मोहब्बत भाई। के चरागों को जिला दे, बुझा दे नफरतों के चांद सूरज। क्या बात है वाह। बुझा